अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया। बेगाना मुख्तलिफ मलगुरू द तपस्ना कवल ची अजान कवल द शपी द दुआ द पारा या पे वक़्त द गम की या द चा द कैद न द खलासी द पारा दा कवल जायज़ दी या ना। जमा मेहरबान रोरा अवल खुद अल्लाह ताला अस्ता पदी दीनी ज़ौक़ बानी चिकला तात यो मसला राशि उलमा तो रुजू के नुदास्ता पे ईमान बानी दलालत की ज़का ज़मुंग अग तरीक़ा बा इंद अल्लाह मकबूल वी कमा ची ज़मा उस्ताद पैगम्बरी मेहरबान तरीक़ा वी और ज़मुंग तबलीगी मरबगरी दा यो खबर कई और बार बार कई ची द नबी पाक पर तरीक़ों की कामयाबी दा नुमोता बद नबी पाक तरीक़ी पी जन वागे नफस पर अमल करो। अजान कवल ब वक़्त द गम की प परेशानी की या ब वक़्त द दुआ की और बे इज्तिमाई अजान कवल तो तकरीबन उलमा पखपुलु किताबों की द अजान चिकम मवाक़ि और मवाज़ीन दिया गली लिखी तो टूल अवल खो पिंज़ वक्तुना द मांजरी जदीद पार अजान कवल दी दा खो नकल दे पर मुतवातिर अहादिस वेम द तहज्जुद द पार शपगम नंबर अजान दे चिबाद उलमा व बाज़ अहादिसुना इस्तिदलाल करे द्रेम द माशूम द पारा पगवा की अजान कवल चिकल आगने पैदाशी हुई आगे के तकरीबन 3 अहादीस 3 अहादीस उलमा जिक्र करी जन्नातु वगैरह खतरवी और यरवी अग वक़्त की अजान कवल यो हदीस के राजी इदा तगवलतिल गैलान फनादो बिलअदान दासी मुख्तलिफ अल्फाज पर हदीस की मनकूल दी चिकला द शैतानानो और द जन्नातु शोर तासवावरी नो अजान कवई ज़का प अजान सर दा तख्ती शैतान द अजान मुकाबले नहीं कवली और सही हदीस दे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई चिकला अजान की नु शैतान शाकई वर्ता और मंडकई और ववात न खारिजी इमाम मुस्लिम उनका कशानी मजमून राखिस्ते दे और नूर अहादीस के दे तरफ ते इशारा दा जे कला जिन्नात भी पे कूर की पे दुकान की या कारखाना की दागी दे विस्तुलो द पारा खत तरीका दादा जिदा शरीर शैतानान द अल्लाह ताला दुनुम न तख्ती नु अजान दे ओकरे शी नु दी सरबा आगा ओ तख्ती सार मारे सख्त मुसीबत राशि और गम राशि मुलाली कारी दी बारह के हदीस जिक्र करे दे अगर से बाज़ उलमा वर्ता ज़ईफ़ वेले दी कि अजान दी ओकरे शी द इंसान पर दे वक्त की दी सरबा द गम ख़त्म शी अल्लाह ताला बल सुकून मिलाव शी की ज़िक्र दा अल्लाह ताला जिक्र दे ऊपर जिक्र दा अल्लाह सरा इत्मीनान राजी अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब लेकिन अक्सर उलमा दी हदीस ज़ईफ़ वेले दी यो अजान आगा वक़्त की कवल दी चे इंसान दे या हैवान दे अगर सरकश शी बद अखलाक शी उराने के माशूम दे सा बच्चे दे या बल वामी खा या बल हैवान दे नो अजान दे वर्त ओकरे शी दी अजान और दूसरा अगर शैतानी ची कम असरात दिया गबा ख़त्म शी अगर ची दी हदीस संबाज उलमा ज़ईफ़ वेले दी दीन बाद नूर से अजान न दी चागा कार बेदात दे द बारान वक़्त की अजान कवल ज़लज़ला राशि या सैलाबुन राशि या दागी खतरा भी आगे वक़्त की अजान कवल बाज़ खल्क सूरत यासीन हुई अजान कई बाज़ खल्क पर क़ब्र के अजान न कई बाज़ खल्क ताउन हुई वबा वगैरह अजान न कई द चलोर गुटा जुमात की अजान न कई या छत तखीज अलता अजान कई नो दा मुख्तलिफ तरीक़े दी दा बिदअत दी दा ज़मा उस्ता पर शरीयत की निश्ता ज़मा उस्ता पर दीन की निश्ता नो दगा शान दग अजान कवल और बे इज्तिमाई अजान कवल ददी इस किस्म सबूत पर शरीयत की निश्ता चिता सुबान यो गम राशि यो परेशानी राशि ढेर सहाबा सीधी चागत कुफ़ारों पर जिलूनु की गिरू नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबों तक कलम दा हुक्म न देकर जिला अजान करे पर करबला की मोमिनान मुसलमानान बानी अल्लाह ताला दे नबी पर मस्यान बानी सख्ती रागली वा पर मदीने की या पर मक्की की चाम अजान न दे करे नूर मुख्तलिफ हालतुना पर सहाबा रागली दी कहतुना पे रागली दी सैलाबुना पे रागली दी ज़लज़ले रागली दी सहाबा बतवर की लेकिन अजान निश्ता दा खबर याद साथी मौत आता बनिजात द नबी पाक पर तरीक़ों बानी मिलावी की और पदी बिदअत बानी और दजान जुर शो तरीक़ों बानी ज़मा उस्ताद पार हलाकत और बर्बादी दा दिन मौता द पारा द आखिरत यो ज़रिया द कब्र यो वराना दा द खपल मफाद द पारा और द खपल ख्वाहिश द पारा म जोड़वई और वे खुसूसन दका अजान कवल पर शलम तारीख द दी मियाश्त कवल दी लसमी सितंबर से कम मेस्टा नुदी के खो उलमा फरमाई कि दा कादियानियान यो रवाज दे दा कादियानियान यो रस्म दे दा गु यो मनसूबा दा गु सर मुशाबहत राजी और कादियान सो को अव कड़ीवा अग जमुंगा प नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर रिसालत बाने डाका चवलीवा खु जमो उस्ताद दुश्मन दे खु जालिम दे खु मुर्तद और काफिर दे दागी और रस्म मख के उड़ा वागा का वला वागी द पारा बिया यो मुहिम चला वला और आम खल्क आगे द पारा रा
راټولېدل او به په سوشل میډیا باندې هغه نشر کول او بعض خلکو ته چې چې دا خو مکه وې دا خو ښه کلمات دي او زموږ نیتونه ښه دي دا خبره یاد وساته په دین کې د ټولو نه اهم شی هغه د نبی پاک طریقه ده د هر عمل دپاره امام ابن کثیر لیکلي دوه طریقې دي دوه عملونه دي دوه اشیا دي چې دا به ته په سوچ کې ساتي لومبنۍ د نبی پاک طریقه چې یو عمل کې د نبی پاک طریقه نه وي هغه عمل نشي کېدلی د سحر مونږ 2 رکعته فرض دي ته 3 کوا ادا نه کیږي ته شل کا هم نه د جایز کیږي د نبی پاک په طریقې به ته کامیابی ملاويږي کثرت ته اعتبار نشته د نبی پاک طریقې ته اعتبار دی هغه اذان دی هغه دعا ده هغه مونږ دی هغه اسکار دی د نبی پاک په طریقې باندې وکي او دویم شرط ورپسې به اخلاص دی چې د الله د رضا دپاره وکي نیت بستا خالص د الله رضا وي به عمل قبليږي ته یو عمل کې په ښه نیت باندې کې د ماسپښین مونځ دی فرض ته ورځ د 10 وکړم زه 10 وکړم تا ته په دې ثواب نه بلکې په دې باندې عذاب ملاويږي د دې وروستو دور کې یو حاکم وي هغه د اختر په ورځ باندې راغی او هغه په عیدګاه کې نفل ته ودرېده هغه وخت کې یو صحابي موجود و هغه راکیناوه او راي کاغذ صادر نه چکینا نون مکوه هغه یو واجبہ اعتراض وکړه چې ما به الله تعالی په مانځ باندې نسی لیکن هغه د نبی پاک شاګردو هغه ډېر ښه جواب داغه وکړه چې نه ته الله تعالی په مانځ نه ته به الله تعالی د نبی پاک د طریقې په مخالفت باندې نسی صحابه او نبی پاک په عیدګاه کې د اختر د مانځ نه مخکې نفل نه دي کړي لہذا دا به نه کې راځه غلې کینا بیان شوري بیان ته وکیدا خطبه شوري هغه واوره او کني خپل ذکر اسکار کوا تکبیرات ویا نو دا شان د اذان کول دا بدعت دی بدعت یو عظیم جرم دی یو لوی ګناه ده بعد روایتونه دا راځي شیطان چې کله د عرفات په میدان باندې د ډیرو خلکو بخنه او قتله وي شیطان په سر باندې خاوري اړولي چې سلګونه کاله ما مهنت وکړه په خلکو باندې او ګناهونو کې مې مبتلا کړل شل کاله او 30 کاله او 40 کاله ګناهونه وکړل نن د عرفات په میدان باندې الله ته ودرېدل الله ته ټول ګناهونه معاف کړل زما ټول مهنت ضایع شو وی دوی خپل کې یو مشوره وکړه او به بدعت راويسته او دوی دا خبره کوي چې موږ به داسې یو کار راو باسو چې دا غینه به دوی توبه نو باسي نن چې څومره بدعات دي دوی هغه ته ښه کار وي او د ښه کار نه خلک توبه نو باسي لیکن دا خبره یاد وساته ښه کار هغه دی چې هغه به ته د دین اسلام ښودلی دی د دې یهودو د دې نسوارو دا دینونه ولې باطل شو ځکه چې هغوی پکې تحریفات وکړل هغوی پکې خپله طریقې راویستلې الحمدلله نن هر مسلمان دا دعوه کولی شي مونږ چې کوم مونځ کو 15 وخته د سحر مونځ 2 رکعته سنت 2 رکعته فرض دغه شان ماسپښین مازدیګر چې کومې طریقې سره کوو دا مونږ دعوې سره ثابتولی شو چې د هغه طریقه ده چې د نن 1400 کاله مخکې نبی پاک او صحابه دا کړی دي نن هغه طریقه مونږ کوو روژه حج دا ټول د نبی پاک طریقې دي زما استاد د دین نقشه بدعت بګړاوي تباکیا او خرابیا او الحمدلله علماء د دین خدمت کړي دي او چې کله یو بدعت راخکاره شوی دی دا غي د پاره علماء راوچت شوي دي او بدعت د کفر او شرک نه پس لوی ګناه ده نو لهذا اذان کوله اجتماعي کوله دا لوی جرم دی دا لوی ظلم دی دا بدعت دی دا د نبی پاک طریقه نه ده دا د صحابو طریقه نه ده دا د ائمه مجتهدینو طریقه نه ده او کته غم دی نو راشه په وخت یو کس ته وکا نو د یو قول مطابق او د یو ضعیف روایت مطابق او کنه ته زمان نیت صحیح دی نو صحیح نیت بدای شلو کا او 10 کا او تهجد باندې ودرېګا د اشراق منځو کا چاشو کا روجي ونسا د قران تلاوت کا هغه د پاره خه طریقه د نبی پاک طریقه ده او د نبی پاک طریقې ته خه نیت او اخلاص پیدا کا هغه بدن الله تعالی قبول کړي